नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इससे पहले वाली एपिसोड में हमने तरावी के मसाइल के ऊपर बात की, तो आज रोजे में रुखसत के मसाइल के ऊपर बात करेंगे कि सफर में रोजा रखना और छोड़ना दोनों दुरुस्त हैं। जिसे लगता है कि वो रोजा पूरा कर पाएगा, सफर में उसे कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी, कोई बीमारी का खतरा लाहक नहीं होगा, तो वो बेशक रख ले। लेकिन जिसे लगता है कि नहीं, वो पूरा नहीं कर पाएगा क्योंकि सफर काफी लंबा है, क्योंकि सफर में इंसान को भूख भी लगती है, प्यास भी लगती है, थकावट भी हो जाती है, किसी का जिस्म दुखने लग जाता है और किसी का सफर में बेतहाशा दिल घबराने लग जाता है। तो अगर किसी को लगे कि ऐसी मुश्किल पेश आएगी तो ऐसा शख्स फिर रोजा ना रखे, बाद में अपनी गिनती पूरी कर ले। और वैसे तो आजकल सहूलतें बहुत हो गई हैं, घर घर में हर एक की गाड़ी है, लेकिन क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दीन में आसानी रखी है, मुश्किल नहीं रखी, तो इंसान को रुखसत दे दी कि चाहे तो रख ले चाहे तो ना रखे। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि हमजा बिन अमरू सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, क्या मैं सफर में रोजा रखूं? और वो कसरत से रोजे रखने वाले थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर चाहे तो रख ले चाहे तो ना रख। इसे बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। और हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है कि हम 16वें रोजे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिहाद के लिए निकले। हम में से बाज लोगों ने रोजा रखा और बाज लोगों ने छोड़ दिया। ना रोजादार ने बेरोज पर इतराज किया और ना बेरोज ने रोजादार पर इतराज किया। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है, यानी किसी ने किसी पर इतराज ना किया। तो बात बात पर एक दूसरे को टोकना भी जायज नहीं है। और हैज़ो नफास की हालत में रोजा नहीं रखा जाएगा। उसके खत्म होने के बाद औरत रख सकती है, लेकिन इसकी गिनती बाद में पूरी करेगी। और दूध पिलाने वाली हामला औरत को रोजा ना रखने की रुख्सत है, बाद में सिर्फ कज़ा होगी। तो बच्चे को दूध पिलाने वाली के लिए भी यही हुक्म है कि चाहे तो रख ले चाहे तो ना रखे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने देखे ना, सफर में इंसान को रुख्सत दे दी, ये बहुत बड़ा एहसान फरमाया। और सफर में ये आसानी भी फरमाई कि उसके लिए नमाज कसर कर दी, यानी कम नमाज कर दी कि 2 फर्ज ही पढ़ ले, 4 फर्ज की बजाय 2 फर्ज पढ़ ले। और मसनून और शरई अहकाम बसा औकात राय के बरकस होते हैं, लेकिन मुसलमानों पर उनका अहकाम की पैरवी करना लाजिम होता है। और इन्हीं अहकाम में से एक ये भी हुक्म है कि हाइजा रोजों की कज़ा तो दे, लेकिन नमाज की कज़ा ना दे। जो हैज़ो नफास की हालत में उससे नमाजें छुट्टी हैं, उनकी कज़ा उन पर नहीं है, लेकिन रोजों की कज़ा है। और सफर या जिहाद में दुश्वारी के पेश नजर रोजा तर्क किया जा सकता है। अगर किसी ने रखा हुआ है तो वो तर्क कर सकता है, यानी उसे कोई मुश्किल पेश आ रही है, बीमार हो गया है, थकावट हो गई है, दुश्वारी पेश आ रही है, तो वो उसे तोड़ दे। उस पर कफारा नहीं होगा, सिर्फ उसकी कज़ा होगी। इसके बारे में हदीस जानना जरूरी है कि हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान के महीने में मक्का की तरफ चढ़ाई के इरादे से निकले। जब मकाम कुदैद पर पहुंचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा तोड़ दिया और लोगों ने भी रोजा तोड़ दिया। इसे बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। तो ये फर्ज रोजे के बारे में बात हो रही है कि बाद में कज़ा इंसान पूरी कर सकता है, लेकिन अगर नफली रोजा है तो वो कभी भी तोड़ सकता है। मुश्किल पेश आई है, मुश्किल पेश नहीं आई, उसका दिल खाने को कर गया, वो कभी भी नफली रोजा तोड़ सकता है, उसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन फर्जी रोजा मुश्किल पेश आने पर उसे तोड़ने की इजाजत है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला का एहसान देखिए, करम देखिए कि बुरे लोगों को भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रोजा ना रखने की रुख्सत दे दी कि वो रोजों का फिदिया दे दे। बुढ़ापा या कोई ऐसी बीमारी जिसके खत्म होने की तवक्को ना हो, तो उसकी वजह से रोजा ना रखने की बजाय फिदिया अदा किया जा सकता है। एक रोजा का फिदिया एक मस्कीन को 2 वक्त का खाना खिलाना होता है, और खाना भी ऐसा खिलाना चाहिए जैसा आप खुद खाते हैं, उससे बेहतर तो हो, उससे कमतर ना हो। लेकिन दूसरी ऑप्शन उलमा इकराम ये देते हैं कि वर्कआउट कर लें, कितने रोजों का आपने फिदिया देना है, तो उस हिसाब से उतने पैसे का राशन किसी को लेकर दें। और कुछ लोग तो ये समझते हैं कि रोजे के फिदिया के बदले में किसी का रोजा रखाना होता है,
تو یہ کوئی ضروری نہیں ہے، کیونکہ قرآن پاک کی روشنی میں، حدیث کی روشنی میں یہی دلائل ملتے ہیں کہ فدیہ ایک مسکین کو 2 وقت کا کھانا کھلانا ہے۔ یہ کہیں دلیل نہیں ملتی کہ روزہ رکھنا ہے۔ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ بوڑھے آدمی کو روزہ نہ رکھنے کی رخصت دی گئی ہے، لیکن وہ ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو 2 وقت کا کھانا کھلائے اور اس پر کوئی قضا نہیں۔ اس حدیث کو دارالقطنی اور حاکم نے روایت کیا ہے۔ ایسے تمام امور جن میں روزے کی رخصت ہے، مثلا بیماری، سفر، بڑھاپا، جہاد، عورت کے معاملے میں حمل اور دودھ پلانے والی والدہ وغیرہ کے ہوتے ہوئے بھی کوئی شوق سے روزہ رکھ لے لیکن بعد میں روزہ نبھا نہ سکے تو اس سے روزہ توڑ دینا چاہیے۔ تو اس صورت میں صرف اور صرف روزے کی قضا بعد میں ہوگی، کفارہ کوئی نہیں ہوگا۔ اور بعض تو یہ سوچتے ہیں کہ اگر جان کو خطرہ ہو تب روزہ توڑو، لیکن حدیث ہمیں یہی بتاتی ہے کہ اگر آپ کو مشکل پیش آئے یا کوئی تکلیف ہو جائے تو آپ روزہ توڑ سکتے ہیں، اس میں رخصت دی ہے ہمیں۔ یعنی کسی کو مائیگرین ہو گیا ہے یا پھر کسی کے بہت زیادہ سر دکھ رہا ہے تو نہیں نبھا پا رہا تو اسے چاہیے کہ روزہ اپنا توڑ دے اور میڈیسن وغیرہ لے لے، پھر یہ انتظار نہ کرے کہ اگر جان کا خطرہ ہوا تبھی میں توڑوں گی یا توڑوں گا۔ ہاں، اگر کسی نے جان بوجھ کر روزہ توڑ دیا، روزہ رکھا اور پھر ویسے ہی توڑ دیا، کوئی بیماری نہیں، کوئی مشکل نہیں، ویسے ہی اس کا دل چاہا کہ اب میں نہیں رکھنا چاہتا، اس نے توڑ دیا، تو اس کے اوپر اسے کفارہ دینا ہوگا۔ اور کفارہ کیا ہوگا انشاءاللہ تعالی آگے بتائیں گے۔ اور مشکل پیش آنے پر روزہ توڑ دینے کے بارے میں آخری حدیث آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران سفر لوگوں کا ہجوم دیکھا، لوگ ایک آدمی پر سایہ کیے ہوئے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا بات ہے؟ لوگوں نے عرض کیا روزہ دار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دوران سفر اس حالت میں روزہ رکھنا نیکی نہیں ہے۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ یعنی بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جذبے میں آ جاتے ہیں کہ سفر ہے تو کیا ہوا میں تو روزہ رکھوں گا، تو یہ خود کو تکلیف دینا ہے، یہ نیکی نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دین میں آسانی رکھی ہے تو اسے آسانی سے ہی لینا چاہیے۔ دین کو خود کے لیے اور لوگوں کے لیے مشکل نہیں بنانا چاہیے۔ اور جو لوگ روزے بعد میں نہیں رکھ سکتے، جیسے کوئی ضعیف ہے، کوئی بیمار ہے، دائمی بیماری ہے، وہ بعد میں روزے نہیں رکھ سکتے اور ان کے لیے جیسے کہ فدیے کا حکم ہے، تو اگر وہ چاہے تو 30 مسکینوں کو اکٹھا کرے، ایک ہی بار 2 وقت کا اسے پورے دن میں کھانا کھلا دے، سب چھوٹے ہوئے روزوں کا فدیہ اس کا پورا ہو جائے گا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کمی پیشی معاف فرمائے۔ مجھے حدیث یاد ہے کہ شاید حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، وہ جب بوڑھے ہو گئے تو 30 مسکینوں کو اکٹھا کرتے اور ان کو 2 دفعہ کا کھانا کھلا کر فارغ ہو جاتے، پھر پورا رمضان آرام سے اپنے عبادت میں مشغول رہتے۔ اور آخر میں ایک بات کی وضاحت کرنا ضروری سمجھتی ہوں کہ اگر کسی عورت نے روزہ رکھا ہوا ہے اور دن کے کسی حصے میں بھی اسے حیض آ گیا، چاہے صبح کو آئے، دوپہر کو آئے، روزہ کھولنے کے چند منٹ پہلے آئے، اسی وقت اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا اور اسے چاہیے کہ اسی وقت اپنے روزے کو آزاد کر دے، یعنی کچھ کھا پی لے، اور اس دن کے روزے کی گنتی بعد میں پوری کی جائے گی۔ تو اگر کسی کے حیض کے دن پورے ہو چکے ہیں، ابھی اس نے غسل نہیں کیا اور صبح کو روزہ رکھنا ہے، تو اسے چاہیے کہ پہلے روزہ رکھ لے، بعد میں غسل کر کے اپنے فجر کی نماز پڑھ لے۔ اور جنابت کی حالت میں بھی اگر غسل کرنے کی فرصت ابھی نہیں ملی اور سحری کا وقت ہے تو آپ پہلے سحری کھا لیں، بعد میں غسل کر کے اپنے فجر کی نماز پڑھ لیں۔ تو حیض کا ابھی آپ نے اگر غسل کرنا ہے، آپ نے روزہ تو رکھ لیا، روزہ رکھنے کے بعد ابھی آپ کو پوری طرح سے یقین نہیں ہے کہ آپ غسل کر سکتی ہیں کہ نہیں کر سکتی، تو سورج نکلنے سے پہلے اگر آپ کو یقین ہو جاتا ہے تو آپ غسل کر لیں۔ سورج نکلنے کے بعد بھی اگر آپ کو شک ہے کہ ابھی آپ ٹھیک نہیں ہوئی تو پھر آپ کا روزہ نہیں ہوگا، کیونکہ بہت سے مسائل ایسے ہوتے ہیں عورتوں کے جو کہ رمضان المبارک میں درپیش آتے ہیں، تو ان کا جواب جاننے کے لیے آپ لوگوں کو خواتین کے مسائل کے اوپر جو کہ واٹس ایپ گروپ ہمارا ہے اس کا لنک بھی سینڈ کیا جائے گا، آپ وہاں پہ پوچھ سکتی ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو، ہماری اولادوں کو، سب مسلمانوں کو پورے کے پورے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آسانی فرمائے، تندرستی صحت عطا فرمائے، قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔